बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तैयबा हसीब यूट्यूब चैनल तैयबा फूड स्टोरीज़ में आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अल्लाह पाक के फजल करम से खैरियत से हूँ और एक नई रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे खाने किस तरह के लग रहे हैं और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर भी कीजिए। तो सब्सक्राइब करना चैनल को बहुत ज़रूरी है। तो इस्लाम जो है हमें भाईचारे का हुक्म देता है। इस्लाम कहता है कि हम एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ पेश आएँ, एक दूसरे के साथ मोहब्बत करें। हम सब मुसलमान हैं, हमें एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए जिस तरह भी हम किसी की हेल्प कर सकते हैं। तो ये भी एक हेल्प करने का ज़रिया है कि आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आप मेरी जो है वो जो है इसमें मेरी मदद कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप मेरी ज़रूर हेल्प कीजिए। दिलों में जो है वो हसद, बुग़्ज़ और जो है कीना वगैरह हमें नहीं रखना चाहिए। एक दूसरे से हमें जेलस नहीं होना चाहिए कि पता नहीं अगर इसकी ये चैनल अगर इसका चल जाएगा तो ये कितनी प्रोग्रेस करेगा और नहीं, ये बातें हमें अपने दिलों में नहीं लेकर आनी। तो प्लीज़ जब आप मेरी वीडियो देखने लगें तो रेड कलर में सब्सक्राइब होगा तो आपने उसे जो है उसे सब्सक्राइब करना है तो ब्लैक कलर में हो जाएगा। उसके साथ बेल आइकॉन होगा तो आपने उसे दबाना है तो वो जो है उससे आपको मेरी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो मैं आपके साथ देखें दीनी बातें भी शेयर करती हूँ। तो एक उम्मती होने के नाते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम उम्मती हैं, अल्लाह के हम प्यारे बंदे हैं, तो हमें एक दूसरे का ज़रूर जो है वो साथ देना चाहिए। तो इसमें तो ना तो हमारे कोई पैसे लग रहे हैं, कुछ भी नहीं है, बस ये है कि हमने सब्सक्राइब करना है। तो ये बहुत बड़ी एक दूसरे के लिए जो है वो हेल्प हो जाती है। तो प्लीज़ आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मेरी अभी तक बात जो है वो नमाज के ऊपर हो रही थी, तो आज जो है वो इसको मैं नमाज के ऊपर जो है वो थोड़ी सी और मैं आज जो है वो आपको दरस दूंगी। तो नमाज के ऊपर ये बात हो रही थी कि हमें नमाज जो है वो क़ज़ा नहीं करनी चाहिए। हम देखें खाना पकाने के लिए भी टाइम निकालते हैं और शादियों ब्याहों के ऊपर भी हम जाते हैं, तो हम अपनी कितनी नमाज़ें जो हैं अपनी क़ज़ा करते हैं। खाने पका रहे हैं तो हमें कोई फ़िक्र नहीं है कि हमने नमाज़ पढ़नी है, हमने जो है वो कुरान पाक की तिलावत करनी है। तो कभी कभार तो चलो एक किसी वजह से नमाज क़ज़ा हो जाना तो एक अलग बात है, लेकिन जानबूझकर नमाज क़ज़ा करना बहुत सख्त गुनाह है। तो नमाज जो है हमें जो है वो पाबंदी से पढ़नी चाहिए और जब अज़ान का वक्त हो तो हम अपना काम जो कर रहे हैं तो उसको जल्दी जल्दी हम निपटा लें और जो है वो जल्दी से हम अपनी नमाज जो है वो पढ़ें। उम्मीद है कि आप जो है मेरी इस बात का आपके ऊपर बहुत असर होगा और आप मेरी ये बात सुनने के बाद जब नमाज का टाइम होगा तो आप ज़रूर वज़ू करेंगे और ज़रूर जो है वो नमाज के लिए उठेंगे और नमाज को अदा करेंगे। तो इस आपको आप सल्लम की एक हदीस पाक जो है वो सुनाती हूँ नमाज के मुतल्लिक। फजर की नमाज के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा जो थी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला एक दफ़ा सुबह के वक्त नमाज फजर पढ़कर सो रही थी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा के पास से गुजरे और उन्हें अपने पाँव मुबारक से हिलाकर फरमाया, या बुनैया दो कूमी, ए मेरी बेटी उठ, इशहदी रिज़्क़ रब्बी की, हाजिर हो अपने परवरदिगार की रिज़्क़ रोज़ी के पास। फ़इन्नल्लाह यक़सिमु अर्ज़ाक़ुन्नासि मा बैना तुलूइल फ़ज्रि इला तुलूइश शम्सी, बेशक अल्लाह ताला लोगों के रिज़्क़ तकसीम करता है सुबह सादिक और तुलुए आफ़ताब के दरमियान। तो यहाँ जो है हदीस बयान करने का मकसद ये है कि फ़जर की नमाज के बाद जो है जो लोग सोते हैं, तो अगर किसी को कोई मजबूरी है, जिस तरह रमज़ानुल मुबारक के महीने में छोटी रातें होती हैं और कुछ लोग जो है वो सारी रात इबादत में गुजारते हैं और फिर सुबह उनको सोना होता है या मासी आ जाती है घर पर काम करने के लिए,
تو نماز پڑھنے کے بعد اگر ہم تھوڑی دیر سو جاتے ہیں، تو یہ میں نے مسئلہ جو ہے میرے ساتھ کیونکہ یہ مسئلہ تھا تو میں نے علماء کرام سے یہ پوچھا تھا۔ الحمدللہ 6-7 سال سے میں جو ہے وہ رمضان المبارک میں جو ہے وہ ساری رات میں جاگتی ہوں اور 20 تراویح الحمدللہ پڑھتی ہوں۔ ہر تراویح میں جو ہے 20 تراویحوں میں الحمدللہ میں ایک پارہ جو ہے وہ ختم کرتی ہوں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے 8 پارے جو ہیں وہ قرآن پاک کے حفظ کیے ہیں، تو 8 جو روزے ہیں وہ 8 روزوں میں 8 پارے پڑھ لیتی ہوں، پھر دوبارہ سے شروع کر لیتی ہوں۔ اور جب طاق راتیں آتی ہیں تو الحمدللہ ان میں بھی میں جو ہے وہ جو عبادت بہت زیادہ کرتی ہوں۔ رات کو تسبیحات کر لیا، ذکر کر لیا، اور ایک قرآن پاک میں رات کو پڑھتی ہوں، ایک قرآن پاک جو ہے میں صبح کو پڑھتی ہوں۔ اسی طرح میں نے رمضان میں ماشاءاللہ 4 یا 5 الحمدللہ میں قرآن پاک جو ہے وہ ختم کر لیتی ہوں۔ اور زیادہ جو ہے افطاری کی طرف یا سحری کی طرف کھانے پکانوں میں زیادہ ٹائم جو ہے ویسٹ میں بالکل نہیں کرتی ہوں۔ تو رمضان سے پہلے ہی جو چیزیں ہیں وہ میں کچھ بنو کر رکھ لیتی ہوں تاکہ ٹائم ضائع نہ ہو، کیونکہ رمضان مبارک کا مہینہ ایسا بابرکت مہینہ ہے کہ اس میں ہمیں بالکل بھی ٹائم کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ تو سب سے پہلے تو شعبان کا مہینہ شروع ہوگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان المبارک جو ہے وہ اللہ پاک کا مہینہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان شعبان شروع ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کثرت سے روزے رکھتے تھے اور عبادات کثرت سے کرتے تھے۔ تو رمضان المبارک جو شعبان کا مہینہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ سے نے فرمایا کہ اس مہینے میں تم جو ہے وہ جو کچھ بو گے اور رمضان المبارک میں وہ کچھ تم کاٹو گے، یعنی کہ جو کچھ ہم شعبان کے مہینے میں ہم اپنی تیاری شروع کر دیں۔ اب دیکھیں یہ اس کے اوپر میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ بات بہت تفصیل کے ساتھ ایک پورا میرا درس جو ہے وہ رمضان المبارک کے متعلق اور شعبان کے متعلق ہوگا، انشاءاللہ وہ جلدی آپ تک وہ جو ہے وہ میرا درس پہنچ جائے گا۔ تو یہاں ایک جو ہے نماز کے اوپر بات ہو رہی تھی، تو حضرت رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ نہا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم النوم قبل طلوع الشمس۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ سورج طلوع ہونے سے جو ہے وہ قبل جو ہمیں نہیں سونا۔ جب سورج طلوع ہو جائے اس کے بعد جو ہے ہمیں سو جانا چاہیے، تب تک ہمیں جو ہے وہ اشراق کی جو نماز ہے وہ ہمیں پڑھنی نہیں چاہیے۔ اور دیکھیں اس کا اتنا اجر ہے، اشراق کی نماز کا، چاش کی نماز ہے، تہجد ہے، اس کو ہم نے پابندی سے ہمیں پڑھنا چاہیے، اور اوابین کے نوافل ہیں یہ۔ تو اس کے علاوہ عبادات ہیں، سب سے پہلے تو ہمیں یہ کہ جو اللہ پاک نے جو فرض نمازیں ہمارے اوپر فرض کی ہیں تو ان کو ہمیں جو ہے پابندی سے ان کو پڑھنا چاہیے۔ تو آپ کو بھی فضیلت میں نماز کی بتا رہی تھی، تو آپ کو میں اب اس کی باقی فضیلت بتاتی ہوں کہ جب آدمی نماز کے لیے وضو کرتا ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے وہ تمام اعضاء جو پانی سے دھلتے ہیں جسم کے، یعنی کہ جتنے بھی حصے ہیں جو پانی سے دھلتے ہیں، تو ان کے گناہ جو ہے وہ معاف اللہ پاک فرما دیتے ہیں۔ یعنی کہ ہاتھوں سے گناہ ہو گئے ہوں، آنکھوں سے، منہ سے، زبان سے، اور جو ہے پاؤں سے، غرض کے جتنے بھی ہمارے حصے ہیں جو ان سے ہمارے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں تو اللہ پاک جو ہے وہ معاف فرما دیتے ہیں۔ اور اگر بسم اللہ والحمد للہ ہی پڑھے گا تو تمام جسم کے گناہ جو اس کے آنکھوں، کانوں، ہاتھوں، پاؤں، غرض جسم کے جس حصے سے کوئی گناہ کیا ہوگا وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاف فرما دیتے ہیں۔ جب آدمی نماز کے لیے گھر سے وضو کر کے مسجد کی طرف نماز کے لیے چلتا ہے تو اسے ہر قدم پر ایک نیکی ملتی ہے اور ایک گناہ معاف ہو جاتا ہے، اور ایک درجہ اس کا بلند ہوتا ہے، اور وہ شخص ایسے جیسے احرام باندھ کر حج کے لیے جا رہا ہو۔ جب آدمی وضو کے بعد کلمہ شہادت پڑھ لیتے ہیں تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے جو ہیں وہ کھل جاتے ہیں۔ جب بندہ نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور اللہ اکبر کہہ کر نیت باندھتا ہے تو اس کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ ادھر تکبیر ختم ہوئی ہے، ادھر گناہ معاف ہو کر ایسے پاک صاف ہو گیا جیسے آج ہی وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ جب آدمی ثنا پڑھتا ہے تو 4 عربی غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے اور 1 حج اور عمرہ کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ جب آدمی تعوذ پڑھتا ہے
تعوذ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ نمازی کو شیطان سے محفوظ رکھتا ہے. یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب آدمی تسمیہ پڑھتا ہے تو جو عادل میں آتی ہے اللہ تعالیٰ جب آدمی تسمیہ پڑھتا ہے تو جو دعا دل میں آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتے ہیں. اور جب بندہ سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے تو اسے چاروں آسمانی کتابوں توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. جب نمازی سورۃ فاتحہ کے بعد جو ہے وہ قرأت کرتا ہے تو ہر حرف پر 100 نیکیاں ملتی ہیں. جب نمازی رکوع کرتا ہے تو رکوع کی حالت میں اللہ تعالیٰ اس نمازی کے بدن کے وزن کی مقدار میں سونا صدقہ کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں. جب نمازی رکوع کے اندر سبحان ربی العظیم پڑھتا ہے تو ہر تسبیح کے بدلے 1 عربی غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے. جب نمازی قوما کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اللہ رب العزت نظر رحمت سے دیکھتے ہیں اور فخر کے طور پر فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ یہ ہے میرا بندہ جو فقط میری ہی رضا کے لیے میری بندگی کر رہا ہے. جب نمازی سجدہ کرتا ہے تو سجدہ کی حالت میں اللہ رب العزت تمام انسانوں اور جنوں کی تعداد کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں. اس وقت تقریباً دنیا میں 6 ارب انسان ہیں اور 49 ارب جن ہیں، یعنی سجدے کی حالت میں 55 ارب نیکیاں ملتی ہیں. جب نمازی سجدہ میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتا ہے تو ہر تسبیح کے بدلے 1 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے. جب آدمی جلسہ میں بیٹھتا ہے تو فرشتے ایک دوسرے پر سبقت لینے کی یہ دوڑتے ہیں. ہر ایک کی یہی تمنا ہوتی ہے کہ میں اس کا ثواب لکھوں. جب نمازی تہجد کے لیے بیٹھتا ہے تو صرف بیٹھنے پر اللہ رب العزت حضرت ایوب علیہ السلام کی بیماری پر صبر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا آگ میں ڈالے جانے پر صبر کا ثواب عطا فرماتے ہیں. جب نمازی التحیات پڑھتا ہے تو وہ کلمات ہیں جو کہ معراج کے موقع پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی بڑائی میں بیان فرمائے تھے. اے اللہ، تمام قولی، فعلی، مالی اور بدنی عبادتیں تیرے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلامتی اور رحمت نازل فرمائی. یعنی یہ وہ گفتگو ہے جو اللہ رب العزت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہوئی. تو یہ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے اور جب نماز جو تھا التحیاتوں کا یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے، اللہ تمام قولی، فعلی، مالی اور بدنی عبادتیں تیرے لیے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی اور رحمت نازل فرمائی. یعنی یہ وہ گفتگو ہے جو اللہ رب العزت اور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہوئی. جب نمازی نماز سے فارغ ہونے کے لیے دائیں طرف سلام پھیرتا ہے تو جنت کے 8 دروازے کھل جاتے ہیں. جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. جب نمازی نماز میں بائیں طرف سلام پھیرتا ہے تو جہنم کے سارے دروازے جو ہیں وہ بند کر دیے جاتے ہیں. جب نمازی نماز سے فارغ ہو کر 1 دفعہ اللہ اکبر کہتا ہے اور 3 دفعہ استغفار پڑھتا ہے تو نماز کے اندر جو کمی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتے ہیں. اور اگر نمازی 5 دفعہ استغفار پڑھ لے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ہماری نمازیں ایسی ہونی چاہیے جیسی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی نمازیں تھیں. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو جب بھی کوئی مشکل امر پیش آتا تو وہ فوراً نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرتی ہوں کہ ان کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا. انہوں نے اپنی بیوی سے کہا وضو کرو اور 2 رکعت نماز پڑھو اور میں مسجد میں جا کر نماز پڑھتا ہوں. دونوں میاں بیوی نے ایسی یقین والی نماز پڑھی کہ گھر میں ایک چکی تھی وہ خود بخود چلنا شروع ہو گئی اور اس سے آٹا نکلنا شروع ہو گیا. تو انہوں نے اپنے گھر کے تمام برتن آٹے سے بھر لیے. پھر سوچا کہ چکی کا پارٹ اٹھا کر دیکھیں کہ آٹا کہاں سے آ رہا ہے. جب دیکھا تو ایک گندم کا دانہ چکی میں پڑا ہوا تھا. جب چکی کا پار اٹھایا تو آٹا نکلنا بند ہو گیا.
उन्होंने ये सारा वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम चक्की का पाट उठाकर ना देखते तो क़यामत तक ये आटा निकलता रहता। मदीना में एक यहूदी औरत मुसलमान हुई, इसका बेटा फोत हो गया। इसने 2 रकत नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगी तो इसका बेटा जो था वो ज़िंदा हो गया। एक साहबी रज़ी अल्लाह अन्हु का गधा मर गया, उन्होंने 2 रकत नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगी, अल्लाह ताला ने गधे को ज़िंदा कर दिया। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु जब वो नमाज में खड़े होते थे तो ऐसा मालूम होता था कि एक लकड़ी खड़ी हुई है, यानी बिल्कुल हरकत नहीं होती थी। और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु से नमाज सीखी और उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यानी जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे इसी तरह हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु नमाज पढ़ते थे और इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु जो वो नमाज पढ़ते थे। तो अल्लाह पाक हम सबको भी इसी तरह जो है वह नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अब नमाज के फ़ज़ाइल आपके साथ बयान करती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर्दी के मौसम में बाहर तशरीफ़ लाए हुए थे और सहाबा इकराम जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे और दरख्तों से पत्ते गिर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की टहनी हाथ में ली और इसके पत्ते जो है वो उसको हिलाया तो उसके पत्ते जो गिरने लग गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान बंदा जब इखलास से अल्लाह ताला के लिए नमाज पढ़ता है तो इससे इसके गुनाह ऐसे ही गिरते हैं जैसे ये पत्ते दरख्त से गिर रहे हैं। सुबहान अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा इरशाद फरमाया, बताओ अगर किसी शख्स के दरवाजे पर एक नहर जारी हो जिसमें वो 5 मरतबा रोज़ाना गुस्ल करता हो, क्या उसके बदन पर कुछ मैल बाकी रहेगा? सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन ने अर्ज़ किया, कुछ भी नहीं बाकी रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही हाल पांचों नमाजों का है कि अल्लाह जल्ले शानहू इनकी वजह से गुनाहों को ज़ाइल कर देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे फिर फ़र्ज़ नमाज पढ़े तो अब हक ताला शानहू इस दिन वो गुनाह जो चलने से हुए हों, वो गुनाह जिनको इनके हाथों ने किया और वो गुनाह जो इनके कानों से सादिर हुए हों और वो गुनाह जो इनकी आंखों से किया हो और वो गुनाह जो इसके दिल में पैदा हुए हों, सबको माफ़ फरमा देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हक ताला शानहू ने यह फरमाया कि मैंने तुम्हारी उम्मत पर 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं और इसका मैंने अपने लिए अहद कर लिया है कि जो शख्स इन 5 नमाज़ों को उनके वक्त पर अदा करेगा, उसका अच्छी तरह एहतमाम करेगा, इसको अपनी ज़िम्मेदारी पर, तो इसको मैं अपनी ज़िम्मेदारी पर जन्नत में दाखिल करूँगा और जो इन नमाज़ों का एहतमाम ना करेगा तो मुझ पर उसकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह जल्ले शानहू ने मेरी उम्मत पर सब चीज़ों से पहले नमाज फ़र्ज़ की और क़यामत में सबसे पहले नमाज ही का हिसाब होगा। अगर वो अच्छी और पूरी निकली तो बाकी अमाल भी पूरे उतरेंगे और अगर वो ख़राब हो गई तो बाकी अमाल भी ख़राब निकलेंगे। तो अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को जो है वक्त पर नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हज़रत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया है कि जो शख्स नमाज में सजदा और रुकू सही तरीके से अदा ना करे तो इसकी नमाज नहीं होती। वज़ू और तहारत अच्छे तरीके से करना चाहिए, नमाज को खुशी और खुजू के साथ अदा करना चाहिए। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक शख्स को देखा कि वह नमाज के आदाब और अरकान में कोताही करता है। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इससे पूछा कि तुम कब से नमाज़ पढ़ रहे हो? तो उसने कहा कि 40 साल से मैं जो है वो नमाज़ पढ़ रहा हूँ। तो हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि तुमने अब तक एक नमाज भी ठीक तरीके से नहीं पढ़ी। अगर तुम इसी तरह नमाज पढ़ते रहोगे तो फितरत मोहम्मदिया के ख़िलाफ़ जो है वो ख़िलाफ़ मरोगे। तो कुरान पाक में जो है इसी के मतलब जो है नमाज के मतलब एक आयत है, अज़ाउस्सलाता वत्तबउश्शहवाति फसौफ यल्क़ौना ग़य्या इल्ला मन ताब व आमन व अमिल सालिहन फउलाइका यदखुलूनल जन्नत वला युज़लमूना शैया। जन्नत
जन्नाति अदनिन अल्लती वअद अर्रहमान इबादहु बिलगैब इन्नहु कान वअदहु मअतिया। तो जो लोग अपनी नमाज़ों को ज़ाया करेंगे और मत्तबउ शहवाती और अपनी ख्वाहिशात के पीछे लगे रहेंगे तो अन करीब जो है अल्लाह पाक उसे जो है वो गई वादी में डाल देंगे। तो ये जहन्नम की बहुत निचली यानी ये वादी है, उसका नाम गई है, जहाँ बेनमाजियों को जो है उसके अंदर डाल दिया जाएगा। तो अल्लाह पाक से यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक जो है हमें अच्छे अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और जो है हमें बुरे अमाल से बचने की जो है वो तौफीक अता फरमाए। तो यहाँ शहवात के ऊपर भी मैं आपको बताती हूँ, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि शहवात लज्जतों को कहती हैं। लज्जतों से मुराद शानदार मकान, उम्दा सवारियाँ, कीमती लिबास हैं, ताकि लोगों की नज़र हमारी गाड़ियों पर पड़े, हमारे लिबास पर पड़े और हमारी तारीफ़ करें। जिन लोगों को ये मुयस्सर नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर अल्लाह पाक किसी को ये नेमतें दे तो वो उस पर फ़ख्र ना करे, वरना दुनिया की लज्जतें खुदा को भुला देंगी और आखिरत को भी भुला देंगी। अस्तगफिरुल्लाह। इजाज़त चाहती हूँ इस दरस के लिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी जो है एक नए दरस के साथ। और अब हम जो है वो रेसिपी को शुरू करते हैं। आज मैं बना रही हूँ जो है तर्किश अदना कबाब राइस। तो मैंने ये तर्किश जो है वो कबाब बनाए थे। तो अब मैंने ये 2 गिलास चावल जो हैं वो भिगो लिए हैं। यहाँ मैंने आलू लिए हैं। ये मैंने टमाटो की प्यूरी आपको दिखाई थी बनाकर। तो ये देखें, ये मेरे पास अब ये ठंडी हो चुकी है और थिक सी हो गई है। और यहाँ फिर मैंने ये लिए हैं प्याज, लहसुन लिया है और ये मैंने जो इसमें से जो कच्चा थोड़ा सा मसाला बच गया तो इसके मैंने गोल गोल से ये कोफ्ते से बना लिए हैं। तो अब मैं आपको चावल बनाने का तरीका सिखाती हूँ। बहुत ही आसान तरीके से आपको चावल बनाना सिखाऊंगी। और ये बना रही हूँ मैं तर्किश कबाब से चावल। और देखिए कितनी इजी रेसिपी है। तो यहाँ पर अब मैं डाल रही हूँ, ये मैंने चूल्हे के ऊपर जो है वो पानी जो है वो चढ़ा दिया है। तो 2 गिलास जो थे मेरे पास चावल हैं, तो इसमें मैंने 3 गिलास जो है वो पानी डाल दिया है। तो ये पानी आपको थोड़ा सा कलर सा नज़र आ रहा होगा। तो ये मैंने डोंगे के अंदर टमाटरों की प्यूरी डाली हुई थी। तो उसको मैंने जब पतीले के अंदर वापस निकाला तो उसके अंदर हल्की सी प्यूरी लगी हुई थी। तो मैंने उसको अच्छी तरह उसको जो उसके अंदर पानी डालकर तो इसके अंदर मैंने डाल दिया। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आलू शामिल कर देंगे। और साथ में मैं ये लहसुन है और ये प्याज है और ये सब कुछ इसके अंदर मैं शामिल कर दूंगी। और इसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं ये देखें टमाटरों की जो प्यूरी है वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर लहसुन, नमक सब कुछ मैंने शामिल कर दिया हुआ है। तो ये मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। अब इसके अंदर मैं शामिल कर दूंगी चावल। और इसके अंदर अब मैं शामिल कर रही हूँ ज़ीरा। और ये इसके अंदर प्यूरी थी तो मैंने पानी इसके अंदर डालकर अब मैं वो भी पानी शामिल कर रही हूँ। फ्लेम मैंने फुल रखी हुई है, फुल फ्लेम पर मैं इसे पका रही हूँ। और बहुत ही मज़े के ये जो हमारे राइस हैं बहुत ही मज़े के बनेंगे। देखिए कितनी इजी मैंने आपको ये रेसिपी जो है वो दिखाई है। इसको कवर करके रखती हूँ, फिर दोबारा आपसे मिलूँगी। इसके अंदर अब 2 चम्मच में ऑयल के डालूँगी। 1 2 चम्मच मैंने ऑयल के डाल दिए और इसे कवर कर दूँगी। चावल देखिए हमारे कितने प्यारे जो हैं वो पक रहे हैं।
اس طریقے سے آپ گھر پر چاول بنا کر دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کے چاول بہت اچھے بنیں گے۔ ٹماٹروں کی جو میں نے پیوری بنائی تھی انشاءاللہ آپ کے پاس اس کی ریسیپی بھی پہنچ جائے گی، اور پھر آپ جو ہے وہ ٹماٹروں کی پیوری کے ساتھ اسی طریقے سے آپ جو ہے وہ رائس بنائیں تو دیکھیں آپ کے رائس کتنے اچھے وہ بنیں گے۔ میں نے اس کے اندر کوئی چیز دیکھ لیں، میں نے کوئی چیز اس میں شامل نہیں کی، نمک میں نے شامل نہیں کیا، صرف ٹماٹروں کی پیوری میں نے اس کے اندر ڈال دی ہے، اور اس کے اندر کیونکہ نمک بھی تھا، مرچیں بھی تھیں، ہر چیز اس کے، لہسن بھی اس کے اندر شامل تھا، لیکن لہسن میں نے تھوڑا سا اور اس کے اندر صرف شامل کیا اور زیرہ شامل کیا، اور اس کے اندر میں نے کوئی چیز شامل نہیں کی، اور ماشاءاللہ پرفیکٹ ہیں۔ اب اس کو میں دم لگا دوں گی، اس کے اندر ابھی تھوڑا تھوڑا سا پانی ہے تو بس اب میں اسے دم پر لگا دوں گی، تو یہ چاول جو ہے ہمارے اسی پانی میں جو ہے دم پر پک جائیں گے۔ رائس ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھے ہمارے جو چاول ہیں وہ کک ہوئے ہیں، اور یہ میں نے جو کباب بنائے تھے ترکش ادنا کباب، تو ان کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں آج جو ہے وہ رائس بناؤں گی، تو یہ اس کے اوپر میں نے لگا دیے ہیں۔ دم کے وقت بھی آپ ان کو اس کے اندر ڈال سکتے ہیں، تو چھوٹے چھوٹے بھی میں نے باؤل سے بنائے تھے، وہ بھی الحمدللہ ان کے اندر ہیں، تو وہ بھی بالکل ٹوٹے نہیں ہیں، وہ ان کے اندر، کیونکہ وہ چھوٹے سے تھے 3-4۔ تو ماشاءاللہ دیکھیں کتنی آسان میں نے آج آپ کو جو ہے وہ چاول بنانے کی ریسیپی بتائی ہے، وہ بھی ترکش ادنا کباب کے ساتھ۔ تو ان کے ساتھ یہ ریسیپی جو چاول کھانے کا بہت زیادہ مزہ آئے گا۔ اگلی ریسیپی تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو صحت و تندرستی اور زندگی عطا فرمائے، اور سب مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز پڑھنے کی، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔